अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़ानदान की एक पाक खातून यानी कि एक सैयदज़ादी और एक आग को पूजने वाले मजूसी का वाक़या कि किस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने उस आग को पूजने वाले को ईमान की दौलत दी, वो भी एक सैयदज़ादी के ज़रिए। जो सैयदज़ादी 3 दिनों से फ़ाक़ाकशी कर रही थी और जब वो इस मजूसी के पास गई तो कुछ ऐसा हुआ कि मजूसी को ख्वाब में ज़ियारत हुई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसकी वजह तस्मिया, जानते हैं इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि आले रसूल की ताज़ीम, उनकी तकरीम, उनका अदब हम सब मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, बशर्त ये कि आले रसूल भी वैसे ही हों। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, मुल्क समरकंद में एक बेवा सैयदज़ादी रहा करती थी। उसके चंद बच्चे भी थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि वो अपने भूखे बच्चों को लेकर रईस आदमी के पास पहुंची और ये रईस आदमी नाम निहाद तो मुसलमान था, लेकिन इसके दिल में रहम नाम की भी चीज़ नहीं थी। नाज़रीन मोहतरम, सैयदज़ादी के घर में कई दिनों से फ़ाक़ाकशी चल रही थी और अब बच्चों से भूख बर्दाश्त नहीं हो रही थी। तो वो एक नाम निहाद मुसलमान आदमी के पास पहुंची और कहने लगी, ऐ बंदा खुदा, मैं सैयदज़ादी हूँ, मेरे बच्चे भूखे हैं, इन्हें कुछ खाना ही खिला दो। वो रईस आदमी जो दौलत के नशे में चूर और बराए नाम मुसलमान था लेकिन बड़ा बेगैरत था, वो उस सैयदज़ादी अल्लाह के रसूल के ख़ानदान की एक खातून से जो कि परेशान हाल थी, उनसे कहने लगा, तुम अगर वाकई सैयदज़ादी हो, तुम वाकई आले रसूल हो तो कोई दलील तो पेश करो। दलील के बिना कैसे मान लो कि तुम सैयदज़ादी हो। अस्तगफिरुल्लाह। सैयदज़ादी बोली, मैं एक गरीब बेवा हूँ, ज़बान पर एतबार करो कि सैयदज़ादी हूँ और दलील में क्या पेश कर सकती हूँ। लेकिन वो बेशरम और बेगैरत शख्स जो कि नाम निहाद मुसलमान था और दौलतमंद था, रईस ज़ादा था, वो उस नेक और पाकीज़ा सैयदज़ादी खातून से कहने लगा, ऐ खातून, मैं ज़ुबानी जमा खर्च को नहीं मानता, अगर तुम्हारे पास कोई दलील है कि तुम सैयदज़ादी हो तो पेश करो, वरना यहाँ से चली जाओ। वो सैयदज़ादी बड़ी गमगीन हुई ये सुनकर कि आज उसे सैयदज़ादी होने का भी दलील देना पड़ रही है, सबूत देना पड़ रहे हैं। वो सैयदज़ादी वहाँ से मायूस होकर अपने बच्चों को लेकर वापस चली आई और रास्ते में उसे एक मजूसी यानी पारसी आग को पूजने वाला शख्स दिखा। वो भी बड़ा रईस और मालदार था। तो सैयदज़ादी ने सोचा कि चलो इससे ही कुछ मदद मिल जाए, यही कभी मेरी मजबूरी समझ ले। वो उस मजूसी के रईस के पास पहुंची और अपना सारा किस्सा बयान किया कि किस तरह से नाम निहाद मुसलमान उससे दलील मांग रहा है और किस तरह से वो परेशान है, बच्चे भूखे हैं, फ़ाक़ाकशी कर करके थक चुके हैं। वो मजूसी जो कि आग को पूजने वाला शख्स था, वो कहने लगा, ऐ पाक खातून, ऐ पाकीज़ा खातून, अगरचे मैं मुसलमान तो नहीं हूँ मगर तुम्हारी सादात की ताज़ीम व तौक़ीर और कद्र करता हूँ। मैं सादात की बड़ी इज़्ज़त करता हूँ क्योंकि सादात पैगंबर इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, अल्लाह के नबी से ताल्लुक़ रखते हैं, इसीलिए मैं उनकी बहुत इज़्ज़त व तकरीम करता हूँ। अगर आपको एतराज़ ना हो तो ऐ पाकीज़ा खातून, आप आइए और मेरे यहाँ ही क़याम फरमाइए। मैं आपके खाने का और कपड़े का ज़ामिन हूँ, मैं उनका इंतज़ाम करता हूँ, आप बेफ़िक्र हो जाइए। इतना कहकर उस मजूसी ने उन पाकबाज खातून, उस पाकीज़ा घराने को, अल्लाह के रसूल की आल को अपने यहाँ ठहरा लिया। उसके बाद वो मजूसी गया और उनके खाने और लिबास का इंतज़ाम किया, उनके बच्चों को खाना खिलाया और उन सैयदज़ादी की बड़ी खिदमत की। जब रात हुई नाज़रीन मोहतरम, तो दोनों ही जानिब, इधर ये पारसी मजूसी और उधर वो नाम निहाद मुसलमान जिसने एक सैयदज़ादी को मायूस किया, उन्हें लौटा दिया, दोनों ही जब अपने अपने बिस्तरों पर सोए तो क्या देखते हैं कि वो नाम निहाद मुसलमान अपने ख्वाब में हुजूर पुरनूर खातिमुल अंबिया रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाब में देखता है, जो एक बहुत बड़े नूरानी महल के पास तशरीफ़ फरमा थे। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे महल के पास तशरीफ़ फरमा देखकर उस रईस आदमी ने आप सरकार से जाकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये नूरानी महल किसके लिए है? तो आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, ये महल मुसलमान के लिए है। तो वो शख्स कहने लगा, तो हुजूर, मुसलमान के लिए है तो मैं भी तो मुसलमान हूँ, ये मुझे अता फरमा दीजिए।
تو ناظرین محترم، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسلمان نام نہاد جو مسلمان تھا اس سے فرمایا، اس رئیس زادے سے فرمایا، اے بندہ خدا، اگر تو مسلمان ہے تو اپنے اسلام کی کوئی دلیل پیش کر۔ وہ رئیس یہ سن کر بڑا گھبرا گیا، کہنے لگا، حضور میں کیا دلیل پیش کروں؟ میں کیسے دلیل پیش کروں گا کہ میں مسلمان ہوں؟ تو حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اس سے فرمایا، اے شخص، جب میری بیٹی تمہارے پاس آئی تھی تو تو اس سے سعادت کی دلیل طلب کرتا ہے اور خود بغیر دلیل پیش کیے اس محل میں چلا جائے، یہ تو ناممکن ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ خواب دیکھ کر حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات سن کر اس کی آنکھیں بیدار ہو گئی۔ حالانکہ وہ خواب نہیں تھا، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے وہی بات دہرائی تھی جو اس نے سید زادی کو دہرائی تھی۔ وہ گھبراتے ہوئے اٹھا، اس کی آنکھیں کھل گئی اور وہ اٹھ کر سسک کر بڑا رونے لگا، اور اس کے بعد اسے سمجھ آ گیا کہ میں نے سید زادی کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے۔ راتوں رات ہی وہ شخص اٹھا اور اس سید زادی کی تلاش میں نکل گیا، اسے پورے قصبے میں ڈھونڈا۔ پھر کسی شخص نے بتایا کہ وہ سید زادی تو اس مجوسی آگ کو پوجنے والے کے گھر ہے۔ وہ شخص جو کہ نام نہاد مسلمان تھا، وہ اس فلاں مجوسی کے پاس پہنچ گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، مجوسی شخص باہر آیا۔ جیسے ہی وہ باہر آیا، وہ نام نہاد مسلمان شخص اس مجوسی شخص سے بولا، اے میرے بھائی، وہ سید زادی آپ ہی کے یہاں قیام پذیر ہے کیا؟ مجوسی شخص بولا، جی ہاں، وہ پاک باز خاتون ہمارے یہاں ہی موجود ہیں۔ تو وہ کہنے لگا، اے شخص، وہ میری بھی مہمان ہے، کیا آپ انہیں میرے یہاں ہمیں لے جانے دو گے؟ اس شخص نے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگا، میں ان کو ہرگز یہاں سے نہیں جانے دوں گا۔ پھر وہ شخص کہنے لگا، جو کہ نام نہاد مسلمان تھا، اس مجوسی کو لالچ دے کر کہنے لگا، ایک کام کرو، 1000 درہم لے لو اور وہ سید زادی میرے سپرد کر دو۔ 1000 روپے دے کر وہ سوچ رہا تھا کہ وہ مجوسی شخص سید زادی کو اس نام نہاد مسلمان کے سپرد کر دے گا، تو وہ مجوسی شخص اس مسلمان شخص سے بولا، اے بندہ خدا، کیا میں وہ نورانی محل 1000 روپے میں بیچ دوں؟ اللہ اکبر، ناممکن ہے۔ سن لو، حضور پر نور خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تمہیں خواب میں مل کر اس محل سے دور کر گئے ہیں، وہ مجھے خواب میں مل کر اور کلمہ پڑھا کر اس محل میں داخل فرما گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب میں بھی بیوی بچوں سمیت مسلمان ہوں، مجھے حضور بشارت دے گئے ہیں کہ تو اہل و عیال سمیت جنتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، دلیل طلب کرنے والا برائے نام مسلمان بھی جنت سے محروم رہ گیا، اور نسبت رسول کا لحاظ کر کے بغیر دلیل کے بھی تعظیم و ادب کرنے والا ایک مجوسی بھی دولت ایمان سے مشرف ہو کر جنت پا گیا۔ معلوم ہوا کہ ادب و تعظیم رسول کے باب میں بات بات پر دلیل طلب کرنے والا برائے نام مسلمان بدبخت اور محروم رہ جانے والا ہے، اور جو بے دلیل ہی آل رسول کی عزت و تکریم کرے اور ان کی عزت افزائی کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بلند مقام اور اس کا انعام و اکرام عطا فرماتا ہے۔ یہ واقعہ اسی بات کی دلیل ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، تمام اولیاء کرام کے صدقے، ہمیں بھی آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اہل بیت کرام علیہم السلام کی عزت و تکریم کرنے کی، ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کریں اور پاس میں دیے گئے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں، تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی، نئے واقعے کی نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچتی رہے۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے کسی نئی بہترین ویڈیو یا واقعے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔